अस्सलाम वालेकुम। अफ़सोस के साथ एक मौजू पे गुफ्तगू करने की ज़रूरत पड़ रही है। कल एक पार्टी के लीडर ने कराची में फरमाया है 2 दिन पहले कि ये सरकारी अफ़सर किसकी इजाज़त से यहाँ आया है? तुम्हारे बाप का शहर है, बाप का ये जगह है, बाप का पार्क है, कैसे आए हो? इस किस्म की गलीज़, नस्ल परस्त और तअस्सुब परस्त ज़ुबान शायद मंगोलों ने बगदाद में अरबों के लिए भी इस्तेमाल न की होगी। शायद हिटलर ने फ्रेंच के लिए फ्रांस में भी इस्तेमाल नहीं की होगी जब वो उनकी फ़ौजें दाखिल हुई थीं। शायद इस किस्म की ज़बान बर्मा में रोहिंग्यास के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की जा सकती हो। बोस्निया के बुचर ने शायद इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की हो। तुम्हारे बाप का शहर है, कैसे आए हो, किसकी इजाज़त से आए हो? यानी आप पनाह दें, अपने बाजुओं में लें, अपने दामन को वसी करके लोगों को, मेहमानों को वेलकम करें, उनका इस्तकबाल करें और मेहमान आके कहें कि किसकी इजाज़त से तुम यहाँ अपने कमरे में बैठे हो। फरमा रहे हैं कैसे आए हो, तुम्हारे बाप का शहर है, मैं तुम्हें मुतनब्बा करता हूं, मैं तुम्हें वार्निंग देता हूं। वार्निंग दी जा रही है। क्या इस किस्म की वार्निंग देने का तस्वुर हो सकता है? फ्रैंकफर्ट में, बर्लिन में जर्मन्स को कहा जाए कैसे आए हो? पेरिस में कहा जाए कि तुम फ्रेंच कैसे दाखिल हुए हो? डच लोगो, तुम कैसे आए हो एम्स्टरडैम में? तुम कैसे आए हो मराठियो, तुम मुंबई में कैसे आए हो? कैसे आए हो तुम अमेरिकन शहरियों, ह्यूस्टन में कैसे दाखिल हुए हो? अरबो, तुम अबू जहबी में कैसे आए हो? अबू जहबी में आने के लिए इजाजत लेनी पड़ेगी तुम्हें मुझसे। ये कौन कह रहा है? कौन लोग हैं ये? ये वही लोग हैं जिन्होंने बल्दिया फैक्ट्री में सैकड़ों लोगों को जला दिया। ये वही लोग हैं जिन्होंने निश्तर पार्क में सुन्नी तहरीक की पूरी क़यादत को उड़ा दिया। ये वही लोग हैं जिन्होंने 12 मई को और 22 मई को निहत्ते लोगों को ज़ब्ह किया, गोलियां मारकर तड़पती हुई लाशों को छोड़ा। ये वही लोग हैं जिनके एक लीडर ने मुट्ठी दिखा के कहा था कि मैं तुम्हें वहां हिट करूंगा कि पता भी नहीं चलेगा। ये वही लीडर हैं जो नसीरुल्लाह बाबर को मुखातिब करके कहते थे कि बोरी तुम्हारी साइज की बोरी बन चुकी है। ये वही हैं जिन्होंने वकीलों को जिंदा उनके दफातर में जला दिया। ये लोग बात कर रहे हैं अमन की, चैरिटी की। ये लोग बात कर रहे हैं तरक्की की। क्या हशर कर दिया है कराची की तालीम का आपने? इस पार्टी ने कराची की तालीम का क्या हशर किया है? जब से ये 1987 से इक़्तिदार में आई, बल्दियाती और सूबाई और कौमी असम्बलियों पे इसकी नुमाइंदगी आई, इनको नाजिम मिले। 87 से पहले कराची यूनिवर्सिटी पूरे पाकिस्तान में टॉप करती थी। अब कराची यूनिवर्सिटी से लाहौर यूनिवर्सिटी आगे है। हैक की रैंकिंग देखें। सिंध की दूसरी यूनिवर्सिटियां लम्स आगे है कराची के दर्जनों कॉलेजों से। लियाकत यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेज टॉप 10 यूनिवर्सिटीज में है। इसरा टॉप 10 यूनिवर्सिटीज में है। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी टंडोजाम टॉप 5 यूनिवर्सिटीज में से एक है एग्रीकल्चर के शोबे में। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के शोबे में IBA सक्खर टॉप यूनिवर्सिटीज में से एक है। जेबिस, जिसको बेनजीर भुट्टो साहबा ने बनवाया, वो जेबिस टॉप कर रही है। मगर जो कराची की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज थी वो पीछे चली गई हैं। मेहरान यूनिवर्सिटी आगे है और NED यूनिवर्सिटी, जो पाकिस्तान की नंबर 1 यूनिवर्सिटी थी, वो पीछे चली गई है। कराची यूनिवर्सिटी पीछे चली गई है। कराची के तालीमी इदारों को आपने तबाह कर दिया। इस पूरे दौर में जो आपके पास इक़्तिदार रहा, आपने कराची को लाशों का मस्कन बना दिया। आपने कराची पे, आपकी जो स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन थी, उन्होंने टीचर्स पे तशद्दुद किया, उनको मारा, उनको टार्चर किया, तालीम उनसे छीन ली, बच्चों से मेरिट छीन लिया। आप मेरिट पे कॉम्पिट करने वाले बच्चों को, उर्दू स्पीकिंग, हमारे जिनको आप महाजिर कहते हैं, हमारे महाजिर बच्चे पढ़े लिखे थे, कॉम्पिटेंट थे, आगे थे, हर फील्ड में, हर शोबे में आगे आते थे। आपने 87 के बाद से उनसे मेरिट छीन लिया। ये लोग जो कहते हैं कि हम आने नहीं, ये वही ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हो। ये ज़ुबान आप सदियों के लिए इस्तेमाल थोड़ी कर रहे हैं। सदियों के लिए तो कभी कभार आप शोबाजी के लिए कर लेते हैं। असल ज़ुबान ये आपकी इस्तेमाल होती है आपके अपने उर्दू बोलने वाले भाइयों के लिए। इसी ज़ुबान से आपने बैन लगाया था नवाज शरीफ और इमरान खान और चौधरी इफ्तिखार के कराची आने पे। इसी ज़ुबान से आपने बैन लगाया था नसरुल्लाह बाबर के आमद पर। इसी ज़ुबान से आपने इस्तेमाल करते हुए हकीम सईद को कत्ल कर दिया। यही दहशत गर्दाना ज़ुबान। आपने इसी ज़ुबान और इसी दहशत को इस्तेमाल करते हुए सलाहुद्दीन तकबीर के एडिटर को कत्ल कर दिया।
آپ کو ذرا شرم نہیں آتی، ذرا افسوس نہیں ہوتا؟ آپ نے اپنے لوگوں کو مار دیا، اپنی ہم زبان اب دوسروں پہ بات کرتے ہیں کہ فلاں ڈی سی اور فلاں ایس ایس پی یہاں کیسے آ گیا، شکارپور کیا لاڑکانہ یا تھر یا عمر کوٹ سے۔ آپ نے اپنے لوگوں کے ساتھ حکیم سعید جیسے پڑھے لکھے شخص کو آپ نے غاصبانہ طور پر اس کو قتل کر دیا، آپ نے قتل کر دیا صلاح الدین کو، آپ نے اپنی پارٹی کے عظیم الدین طارق کو مار دیا۔ ایک لفظ بولے ہیں آپ، جو لیڈر کل کہہ رہا ہے کہ اجازت نہیں ہے کیسے آتے ہو، اس نے ایک لفظ بولا عظیم الدین طارق کے قتل پر، ایک لفظ بولا عمران فاروق کے قتل پر۔ آپ نے اپنے لوگوں کو، دوسری پارٹیاں چھوڑے، ایم کیو ایم کے اپنے لوگوں کو، حقیقی کے لوگوں کو، اے پی ایم ایس او کے لوگوں کو، پاک سرزمین پارٹی اور پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے ڈاکٹر پرویز جیسے لوگوں کو اپنے بے دردی سے قتل کیا۔ دوسروں کو تو چھڑے، نواز کناڑی اور غزالہ بتول صدیقی اور درجنوں لوگ آپ نے شہید کیے، ان کو چھوڑیں، آپ نے اپنے اردو بولنے والے لوگوں سے جینے کا حق چھین لیا۔ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ پارک میں فلاں کیسے آئے گا، اس محلے میں کیسے داخل ہوگا؟ کس قسم کی باتیں کر رہے ہو بھائی؟ جوڑنے کی باتیں کرو، ہم جوڑتے ہیں۔ ہم آپ اردو بولنے والوں کو اپنے سے الگ نہیں سمجھتے، اور ہم یہ بھی نہیں سمجھتے کہ آپ ٹرو ریپرزنٹیٹو ہیں اردو بولنے والے کے، کیونکہ آپ تو چاہتے ہیں کہ آپ اس قسم کی شدت پسندانہ بات کر کے لوگوں کو پھر ٹکراؤ میں لائیں۔ ہم انڈس سویلائزیشن کے لوگ، ہم سمجھتے ہیں کہ قائم خانی، آرائیں، خانزادے، راجپوت یہ ہمارا حصہ ہیں، ہم ایک سویلائز، یہ ہمارے بھائی ہیں۔ یہ جو میرپور خاص، ڈگڑی، بدین، دولت پور، نواب شاہ، بستیں، سکھر، یہ سب لوگ ہمارے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ان سے رشتے ہیں، ہم ان سے جڑے ہوئے ہیں۔ کراچی میں بسنے والے سندھی ہوں، بلوچ ہوں، پشتون ہوں، پنجابی ہوں، اردو سپیکنگ ہوں، سرائکی سپیکنگ ہوں، ہمارے جسم کا حصہ ہیں۔ سندھ میں 2 نمبر لوگ ہوں گے، سندھیوں میں بھی ہوں گے، سندھیوں میں کرپٹ لوگ ہوں گے، سندھیوں میں بیڈ گورننس والے لوگ ہوں گے، سندھیوں میں 2 نمبر لوگ ہوں گے، سندھیوں میں ظالم ہوں گے، سندھیوں میں کرمنل لوگ ہوں گے، ہر قوم میں ہوتے ہیں، پاکستان بھر کی مختلف اقوام میں لوگ ہوں گے، مگر ان کی طرف سے آپ پوری ایک کمیونٹی کو، پوری زبان کو، پوری قوم کو نشانہ بنائیں۔ آپ تھے نا جو کہتے تھے کہ پنجابی اور پشتونوں کے خلاف آپ نے محاذ بنائے اور ان کے علاقہ غیر بنا دیے، آپ نے پشتون بچوں کو ذبح کیا، آپ نے کچرا چننے والے پشتون، سندھی، بلوچ اور پنجابی بچوں کو اٹھا کے کچرے کے ڈھیروں سے روٹی کے لیے، نوالے کے لیے پلاسٹک کی تھیلیاں چننے والوں بچوں کو اٹھا کے آپ نے مار کے پھینک دیا۔ آپ تو اس قسم کے لوگ ہیں، آپ فاشسٹ لوگ یہ جو کچھ کر رہے ہیں، آپ جیسے کرمنل لوگ یہ جو کچھ کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے پورے پاکستان کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں چیریٹی، آپ نے نام سنا ہے؟ آپ نے نام سنے مسکین جہان خان کوسو، نور محمد لاکھیر، نور محمد ہائی اسکول، این جی وی ہائی اسکول؟ کس نے بنایا این جی وی ہائی اسکول 18 سینچری میں؟ کس نے بنایا؟ آپ تھے یہاں پہ؟ یہ کس نے بنایا؟ سندھ مدرسۃ الاسلام، حسن علی افندی، ڈاکٹر نبی بخش بلوچ، آئی قاضی، غلام مصطفیٰ شاہ، مرزا کلیچ بیگ، شمس العلماء علامہ داؤد پوٹو، رسول بخش پلیجو، جی ایم سید، حیدر بخش جتوئی، یہ کون لوگ تھے؟ شیخ ایاز، احمد ابراہیم جویو، جنہوں نے علم کے لیے اپنا تن، من، دھن، سادھو ہیرانند، اپنے وسائل نچھاور کر دیے۔ وادومل، دیوان وادومل، یہ لوگ تھے بھائی۔ ہمارے لاکھوں مڈل کلاس کے، بزنس کمیونٹی کے لوگوں کو دھکیل کے باہر پھینک دیا گیا، ان کے جو مکان تھے ان پہ ایویکیو لاس کے جھوٹے دعواؤں پہ ان پہ قبضہ کر لیا گیا۔ جو پڑھے لکھے اردو بولنے والے تھے اچھے خاندانوں کے، ان بیچاروں کو حصہ 10% ملا ہوگا، 90% وہ لوگ جن کے پاس کچھ نہیں تھا، انہوں نے جھوٹے دعوے بنا کے، لیاقت صاحب نے ان کو سپورٹ کیا، ایویکیو لاز میں آپ نے قبضہ کر لیا۔ اس قبضے سے دنیا کے ابھی کسی بھی شہر میں، آپ لاہور سے لے کے آپ نیو یارک تک چلے جائیں، آپ مڈل کلاس کے لوگوں کی چیزوں پہ قبضہ کر لیں تو ظاہر ہے بزنس آپ کے ہاتھوں میں آ جائے گا۔ اصل نیو یارک کے لوگوں کو، لندن کے لوگوں کو، برسبن اور سڈنی اور میلبرن کے لوگوں کو، آکلینڈ کے لوگوں کو نکال کے پیرس والوں کو باہر پھینک دیں، ان کے علاقوں میں آ کے آپ قابض ہو جائیں ان کی پراپرٹیز، ان کے وسائل پر، اور پھر آپ کہیں کہ ہم نے بنائے۔ ارے بھائی وہ تو کسی اور کی بس میں ڈرائیور کو اتار کے مار کے، کلینر کو اتار کے مار کے، اس کے ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ کے پھر آپ کہیں گے یہ بس میں نے بنائی ہے۔ آپ کو جو بس بنی بنائی ملی اس کا تباہ اور حشر یہ کر دیا ہے، دنیا کے موسٹ پولوٹڈ شہروں میں سے ایک بنا دیا ہے، دنیا کے موسٹ کنجسٹڈ۔ آپ دوسرے ملکوں کے لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں فقط سندھیوں کی نفرت میں۔ آپ کہتے ہیں برما سے آئیں، ایرانی آئیں، افغانی آئیں، کہیں سے بھی آئیں، بہاری آئیں، سندھیوں کو آئسولیٹ کرنے کے لیے، سندھیوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کے لیے آپ منصوبے کے تحت کام کرتے ہیں، مگر وہ منصوبہ تو الٹا ہو گیا۔ اب خود آپ کی پولیٹیکل سائز کم ہو گئی، آپ صرف آپ اس شیئر ہولڈر کے لیے آپ کلیم نہیں کر سکتے، تو بھائی بن کے رہیں بھائی۔ کراچی آپ سب کا ہے، ہمارا ہے۔ کراچی سندھ کا تخت گاہ ہے، سندھ کی دل ہے، سندھ کا کیپٹل ہے۔ وہاں پہ جو نفرت کی بات کرتے ہیں، مجھے اگر کوئی آ کے کہے نا، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایاز لطیف پلیجو کو، میں کانسٹیٹیوشنل لائر ہوں،
मुझे कोई आके कहे कि फला उर्दू बोलने वाला या पंजाबी या पश्तो बोलने वाला अफसर फला जगह लॉ इंप्लीमेंट कर रहा है, लॉ इन्फोर्स कर रहा है, तो मैं अगर कोई उसको कहे कि तुम आयो यूपी सीपी लखनऊ और बिहार से और वापस जाओ तुम्हारी मजाल के सभी, मैं कहूंगा क्या बदतमीजी है, ये तौहीन कर रहे हो तुम कानून की, तुम 353 पीपीसी की वायोलेशन कर रहे हो, तुम सरकारी काम में रुकावट डाल रहे हो, तुम पे एफआईआर कटनी चाहिए। वो अफसर कोई भी जुबान बोलने वाला हो वो अपनी कानूनी जिम्मेदारी अदा कर रहा है। इसलिए ये जो हरकत आप कर रहे हो लोगों को टकराव में लाने की, लोगों को फिर से लड़वाने की, उसके नतायज आप पहले भुगत चुके हैं। आप तो वो लोग हैं ना, थोड़ा सा आपको डांटा जाता है तो आप नकल मकानी करके एक शहर से दूसरे शहर चले जाते हैं, थोड़ा सा आपको कोई आंखें निकालता है तो आप अपनी पार्टी के लीडर से भी दूर हो जाते हैं और उसको डिसऑन करके कहते हैं कि हमारा वास्ता ही नहीं है। एक रात आप एक पार्टी में होते हैं, एक रात आप बल्दिया कॉलोनी लीडरशिप होते हैं, दूसरी रात आप मॉडल टाउन लीडरशिप होते हैं, तीसरी दफा आप कोई नाजिमाबाद की लीडरशिप होते हैं। आपने अपनी पार्टी का जो हशर किया है, आप हैं कहां? आपको पूछता कौन है? आप वो है ना जो करते थे 1 2 3, फिर लोगों को दहशत ज़दा करते थे, फिर वो एक शख्स कहता था मैं जा रहा हूं, पर आप गिड़गिड़ाते थे नहीं भाई नहीं भाई नहीं भाई नहीं भाई, पांव पकड़ते थे। फिर उस भाई को जब वो भाई ताकतवर था तो आप गिड़गिड़ाते थे नहीं भाई नहीं भाई नहीं भाई नहीं भाई। और जब वो बेचारा कमजोर हुआ और उसके सारी चीजें एक्सपोज हो गई और उसकी बैरूनी जो इमदाद थी, मदद थी, वो पाकिस्तानी लोगों के सामने आया हो गई, आप भाई से हाथ निकाल के भाग गए। आप तो इस किस्म के शख्स हैं। आपके लिए न वतन की कोई अहमियत है, ना आपके लिए मजहब की कोई अहमियत है, ना आपके लिए इंसानियत की कोई अहमियत है, ना आपके लिए पार्टी कमिटमेंट की कोई अहमियत है। आप एक जिप्सीज हैं, एक रात इधर एक रात उधर, रांदा दरगाह लोग हैं। आपके कंधे पे कपड़ा रखा हुआ है, यहां पड़ाव कर लिया, खाना खाया, 2 बूंद पानी वहां मिला, वहां भाग गए। ऐसा मत करें। उर्दू बोलने वाले एक शानदार रिवायतों के अमीन है। और उर्दू जुबान आपकी है क्या? सिर्फ उर्दू मेरी जुबान है। आप कौन होते हैं उर्दू जुबान पे हक जताने वाले? फैज अहमद फैज से ज्यादा आप उर्दू के हैं क्या परस्तार और उर्दू के अलमबरदार? फैज अहमद फैज तो पंजाबी था। आप अहमद फराज से ज्यादा उर्दू के अलमबरदार हैं क्या? अहमद फराज तो पश्तो स्पीकिंग था। शेख अयाज उर्दू में शायरी करने वाला आपसे ज्यादा 1000 गुना उर्दू का ज्यादा पढ़ा लिखा शख्स शेख अयाज, इब्राहिम जो, रसूल बख्श पली जो, जीएम सैयद और हैदर बख्श तो ही थे, सोबो ज्ञान चंदानी थे। आप उर्दू के वारिस नहीं है, उर्दू हमारी जुबान है। उर्दू भी हमारी जुबान है, उर्दू बोलने वालों के वारिस भी हम हैं। मैं हूं अयाज लतीफ पली जो। किसी उर्दू बच्ची बहन मां बहन के साथ कोई ज्यादती होगी, मैं इसी तरह बोलूंगा जिस तरह किसी सिंधी के लिए, पंजाबी पश्तून के लिए बोलूं। इसलिए उर्दू बोलने वालों के चैंपियन बन के उनको दूसरों से मत लड़वाएं। उर्दू बोलने वाले भाइयों को अकेला मत करें। उर्दू बोलने वालों में अच्छे दर्जनों हजारों लोग अच्छे हैं, लाखों लोग अच्छे हैं। हम अदीब रिजवी से बेपनाह मोहब्बत क्यों करते हैं? हम ताज हैदर जैसे लोगों से, अनीस हारून जैसे लोगों से, हम इकबाल हैदर जैसे लोगों से, हम इनसे क्यों मोहब्बत करते हैं? करामत अली, कराची में बसने वाले लोग क्यों हमारे हर जलसे में, हर हमारे कंसल्टेशन में क्यों होते हैं? क्योंकि वो सन ऑफ सॉइल हैं, वो पाकिस्तानी हैं, वो सिंधी हैं, वो कराची के हकीकी बाशिंदे हैं। इसलिए कराची में बसने वाले मेमन हो, काछावाड़ी हो, आगा खानी हो, ये सब सिंधी हैं। कराची में बसने वाले काछावाड़ी मेमनों के कारोबारों को आपने तबाह किया, बर्बाद किया। आपने बोरियों को कत्ल किया, आपने आगा खानियों को कत्ल किया, आपने उनको पारसियों की जगहों और मिल्कियतों पे आपने कब्जे किए। आप एक दहशतगर्द टोला है, कू क्लक्स टाइप, आप एक कू क्लक्स क्लान जैसी टीम है। आप उसकी जो मुंबई में काबिज लोग हैं, आरएसएस के लोगों जैसे लोग हैं। आपका जिंदगी का मकसद है दूसरों को दहशत ज़दा करके उन पर काबिज होना। आपको शिकस्त हो चुकी है, मजीद होगी। आपको जिल्लत मिल चुकी है, मजीद मिलेगी। आपकी नसीबों में गलाजत आ चुकी थी, वो गलाजत आपको मिली। अब आपको कोई पूछता नहीं है। अब आप कोने में छुपकर वीडियो बनाकर अपने आप को जिंदा रखना चाह रहे हैं। आपको कोई पूछने वाला नहीं है। इसलिए आप चाहते हैं कि आप एडवांस बात करें, ज्यादा टकराव वाली बात करें, ताकि लोगों की तवज्जो जाए। आप जीने दें, उर्दू बोलने वालों को जीने दें। फिर उर्दू बोलने वाले भाइयों के लिए वो मेरिट के दरवाजे खोलने के लिए उनको पढ़ने दें, उनको कारोबार करने दें। बड़े सुकून से अब हड़तालों के बोझ से वो आजाद हुए, उनको जीने का हक दें। सिंध का कैपिटल है कराची, हमारा तख्तगाह है। उसमें अभी आपने देखा कल्चरल डे पे लाखों लोग रास्तों पे थे। इन सिंधियों को आपने दबा के रखा था ना। ये लाखों नौजवान जो कराची में बैरिया टाउन से लेकर क्लिफ्टन और लियारी से लेकर गुलशन इकबाल तक, ये लाखों लोगों का जो समंदर था, ये क्यों था? क्योंकि ये लोग लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में कराची में आबाद हैं भाई। कराची में इस वक्त 30% के करीब उर्दू स्पीकिंग है, 30% के करीब पश्तो स्पीकिंग है, 30% के करीब सिंधी हैं, बलोच हैं, 5-10% दूसरे लोग हैं। इक्वल है। आपने इस किस्म की कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई हुई हैं कि आप उनको मैनेज करके, मैनिपुलेट करके आप दूसरों से इलेक्शन धांधली के जरिए जीते। जब ये मैनिपुलेशन खत्म होगी, रीडिजाइनिंग होगी कॉन्स्टिट्यूएंसीज की,
آپ ملیں گے نہیں. اور آپ اردو بولنے والے اب آپ کی پارٹی سے نکل کے دوسری پارٹیز میں جا رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے نجات کا راستہ دہشت گردی چھوڑنا ہے. اس لیے ہم ایک نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں. آپ سے مراد اردو بولنے والے اور سندھی، پشتون، پنجابی، بلوچ سب ساتھ ہیں. ہم سب محب وطن ہیں. ہم سب پیار کرتے ہیں سندھ سے. ہم سب کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، خیرپور، نواب شاہ سب سے پیار کرتے ہیں. ہمیں ترقی کرنے دیں، ہمیں پڑھنے دیں. ہم کرپشن سے بالکل نجات حاصل کرنے دیں. ہمیں گورننس بہتر کرنے دیں. ہمیں ہیلتھ اور ایجوکیشن بہتر کرنے دیں. سندھ کو مزید نفرت میں نہ بانٹیں. اور آپ کی اس نفرت والی لینگویج کو اگر کوئی اور مدد کر رہا ہے، کہیں اور سے اسپانسر کیا جا رہا ہے، کوئی عالمی طاقت، کوئی مقامی طاقت، کوئی اسلام آباد سے آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، ان کو میں وارننگ دے رہا ہوں. دیکھیں، ہم 7 کروڑ لوگ ہیں. ہم مزاحمت کریں گے، ہم لڑیں گے. ہم کسی کو پرامن لوگ ہیں، پرامن لوگوں کو دیوار سے لگائیں گے. ہم آخری سانس تک. اب ہم وہ تو نہیں ہے نا کہ رات کو کلا بازی مار کے دوسری طرف چلے جائیں. ہم ڈٹ کے کھڑے رہیں گے. اور ہم نے بڑی بڑی ارغونوں، ترخانوں، مغلوں، انگریزوں، پرچوگیزوں سب کو شکست دی ہے. اور ہم وہی ہیں. آج کوئی پرچوگیز اور مغل، ترخان اور ارغون نہیں ہے. اس لیے اس خام خیال کو اپنے ذہن سے نکال دیں کہ آپ ہمیں کچل کے، ڈرامے کر کے، میڈیا چینلز مینج کر کے، اور پھر میڈیا پہ آ کر، سوشل میڈیا پہ آ کر لوگوں کو نفرتیں پھیلائیں گے تو ہم پیچھے ہٹ جائیں گے، بیک فٹ پہ چلیں گے. حکومتیں بیک فٹ پہ چلی جاتی ہیں، عام لوگ نہیں جاتے. اور میں حکومت سے پوچھ رہا ہوں، خاموش کیوں ہیں؟ یہ نفرت انگیز بیان پر بغاوت کا مقدمہ کیوں درج نہیں ہوتا کرمنلز پر، جو سندھیوں اور اردو بولنے والوں پہ نفرتیں پیدا کر رہے ہیں، جو سندھ کی وحدت کے خلاف بول رہے ہیں؟ ان کے خلاف فوراً مقدمہ درج ہونا چاہیے قانونی طور پر. اور اردو بولنے والوں کے ساتھ اور سندھی بولنے والوں کے ساتھ جو بھی ناانصافی ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے. کراچی کے تمام باشندوں کو ریگارڈلیس آف دیئر ایتھنک بیک گراؤنڈ ان کو اپنا پورا حق ملنا چاہیے. کراچی کو پھر وہ عروج، کراچی کو پھر وہ ترقی ملنی چاہیے جو کراچی جیسے میگا سٹی کا حق ہے. شکریہ.